proudly shoulder the funeral of their sons and take them to the graves. Pakistan will not fall. Our stance, government stance on Kashmir is absolutely clear. It was our jugular vein. It is our jugular vein. We will not forget it. And we will not leave our Kashmiri brethren in their heroic struggle, what they are waging against the Indian occupation. पाकिस्तान के वफाकी वजीर दाखिला मोहसिन नकवी ने इंडियन गोदी मीडिया और ख़ास तौर पर मोदी सरकार को आर्मी चीफ हाफिज जनरल आसिम मुनीर के हवाले से जो मशवरा दिया था, खबरें सामने आ रही हैं कि वो मशवरा मान लिया गया है। इसकी तफसील मैं आगे चलकर आपको शेयर करूंगा, लेकिन जो खबर अब सामने आ रही है वो खबर सामने ये आ रही है कि मोदी सरकार ने दावा तो बहुत बड़ा कर दिया था, नारा भी लगा दिया था, बरक भी मार दी थी, लेकिन उसकी ये बरक अब बरक ही रही है। अब भारत के अंदर से मोदी और गोदी मीडिया के खिलाफ आवाजें उठना शुरू हो गई हैं। पहलगाम हमले के फौरी बाद ही आपने ये दावा करना शुरू कर दिया था कि पाकिस्तान को अब प्यासा मारा जाएगा, लेकिन आपसे हाफिज जनरल आसिम मुनीर की धमकी का कुछ नहीं हुआ, बल्कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो धमकी दी है आप तो वहीं पर ठुस हो गए हैं। आपको याद है ना बिलावल भुट्टो जरदारी ने क्या कहा था? बिलावल भुट्टो जरदारी ने खड़े होकर ये कहा था दबंग अंदाज में कि तुम हमारा पानी बंद करो, इन दरियाओं में तुम्हारा लहू बहेगा। तो बिलावल भुट्टो जरदारी की बताया ये जाता है कि धमकी फिलहाल काम आ गई है। उसके अलावा वजीर आजम शहबाज शरीफ ने भी कहा था कि हम मुंह तोड़ जवाब देंगे, तो ये भी धमकी कार आमद साबित हुई है। इसकी तफसील भी मैं आगे चलकर मुख्तसर आपके साथ शेयर करूंगा। एक वीडियो मैंने आपको दिखानी है, वो इंडिया के मीडिया की है कि इंडिया का मीडिया भी कमाल है और वो दावा कर रहा है जी कि सनसनी फैला रहा है कि आतंकवादी, आप समझते हैं ना आतंकवादी वो उनको कहते हैं, जिस तरह हमारे यहाँ पर दहशतगर्द है वो आतंकवादी का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। तो उन्होंने जी एक बहुत बड़ा दावा किया है और सनसनी खेज वीडियो सामने लेकर आई है उनकी एक खतून रिपोर्टर, और ये बता रही हैं जी कि आतंकवादी कहाँ पर छुपते हैं। अब वो एक दरख्त के सामने खड़ी हैं और वो दरख्त में बता रही हैं कि एक सुराख है और इस सुराख में दो मुसल्लह अफराद छुप सकते हैं जिनको वो आतंकवादी साबित करने की कोशिश कर रही हैं। और उनका ये दावा है कि जगह जगह इस तरह के दरख्त हैं और उनमें सुराख है। तो अब इस खतून रिपोर्टर को मेरे ख्याल में 21 तोपों की सलामी देनी चाहिए पाकिस्तानी मीडिया और खास तौर पर पाकिस्तान के अवाम की जानिब से कि भाई इस खतून ने जो कह दिया ना, कमाल कह दिया, कमाल खबर सामने लेकर आई है और इनको तो 21 तोपों की वाकई ही सलामी बनती है। और मैं तो ये चाहूंगा कि ये जो भारतीय खतून है जिन्होंने इतना बड़ा इंकशाफ किया है, तहलकाखेज खबर सामने लेकर आई है, दुनिया को चाहिए कि इन्हें नोबेल इनाम दें। और जहां जहां सहाफ़ियों की तंजीमें हैं वो सहाफ़ियों के लिए इनामात का ऐलान करती हैं, उन्हें अवार्ड देती हैं, तो भारत की इस सहाफ़ी को आप ना भूलिएगा, इससे ज़रूर अवार्ड दीजिएगा, क्योंकि बहुत बड़ी आतंकवादियों के हवाले से ये तहलकाखेज खबर सामने लेकर आई है कि आतंकवादी मुसल्लाह कहाँ पर छुपते हैं। भाईजान 21 तोपों की सलामी, एक बार फिर सलामी पूरी पाकिस्तान की कौम की जानिब से आपको, भारतीय खतून को 21 तोपों की सलामी बनती तो है। अब एक खबर है जी सऊदी अरब और ईरान के हवाले से। इंडिया इन दो ब्रादर इस्लामी ममालिक को इस्तेमाल करने की कोशिश ये कर रहा है कि मोदी सरकार को कुछ ना कुछ फेस सेविंग दी जाए, पाकिस्तान से बात की जाए, लेकिन पाकिस्तान वालों ने भी अब कह दिया है इनफ इज इनफ, मोदी को मुंह तोड़ जवाब ही दिया जाएगा। और दूसरी जानिब ये आवाजें भी उठ रही हैं कि ईरान और सऊदी अरब को पहले ये चाहिए कि इंडिया में जो मिनॉरिटी और खास तौर पर मुसलमानों के खिलाफ जुल्म सितम हो रहा है, जो हिंदुत्व के प्रचारक कर रहे हैं, पहले वो वहां पर रुकवाएं, उसके बाद सालसी का किरदार अदा करें। इसकी तफसील इंशाअल्लाह ताला मैं अगले वीलॉग में आपके साथ डिटेल के साथ शेयर करूंगा, क्योंकि ये एक अलग मौजू है। मैंने कहा कि इस वीलॉग में इसका मुख्तसर जिक्र कर दिया जाए। जो मैंने पिछला वीलॉग किया था उसमें बताया था कि मोदी सरकार को अभी तो जंग शुरू नहीं हुई तो सफारती महाज पर पे दर पे शिकस्त मिलना शुरू हो गई है। इंडियन मीडिया की बात मैंने आपको बताई। बिलावल भुट्टो जरदारी के हवाले से मैंने आपको बताया कि जो उन्होंने धमकी दी थी वो काम कर गई है। अब ये दावा तो कर रहे हैं कि दरियाए झेलम में पानी छोड़ दिया गया है। भाईजान वो तो ऑलरेडी पानी वहां पर मौजूद है और भारतीय मीडिया का ये दावा भी सिर्फ दावा है और मोदी सरकार ने जो बरकबाजी की थी वो बरकबाजी की
حد تک ہی ہے. ان کو لگتا تھا کہ یہ جو نہروں کے ایشو پر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی آمنے سامنے تو آپس میں لڑ پڑیں گے اور ہم اس کا بینیفٹ اٹھائیں گے. وہ سازش بھی ان کی کامیاب نہیں ہوئی اور بلاول بھٹو زرداری جو ہے وہ بالکل کھڑے ہو گئے ہیں. تو اب بھارتی میڈیا اس پر بھی ایک پراپوگنڈا کر رہا ہے کہ پاکستانیوں کو آپس میں لڑایا جائے. لیکن لندن میں جو کچھ ہوا ہے وہ کمال ہو گیا. لندن میں جب بھارتیوں کی جانب سے وہاں پر سفارت خانے کے باہر پروٹیسٹ کیا گیا اور افواج پاکستان مخالف نعرے بازی کی گئی تو بتایا یہ جاتا ہے کہ مسلم لیگ نون اور پی ٹی آئی کے ورکر اکٹھے ہو گئے اور اس کی پھینٹی لگا دی. لیکن اس سے بڑی بھارت کی بکلاہٹ آپ یہ دیکھیں, دوسروں کو یہ آتنکوادی کہتے ہیں. ایک اور ویڈیو میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں, یہ لندن میں پاکستان کے سفارت خانے کیا ہے کہ جہاں پر انہوں نے حملہ کیا, پتھر مارے, سیاہی پھینکی اور وہاں پر یہ سلوگن اٹھا ہوئے تھے, نعرے بازی کر رہے تھے. یہ ان کی اصلیت ہے. اب دنیا بھی ان کی اصلیت جان رہی ہے اور ایک شخص کو تو گرفتار بھی کر لیا ہے جو وہاں پر شرط پسندی کر رہا تھا. اور اس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ اسرائیل کے بھی کچھ شہری شامل تھے. یہ مبینہ طور پر ابھی جو خبریں آئیں گی مزید اس کی ڈیٹیل ہم انشاءاللہ تعالی شیئر کریں گے. لندن میں یہ جو ہوا ہے یہ ویڈیو بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. لیکن پاکستانی گھبرانے والے نہیں ہیں, افواج پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اور جب ملک کی سالمیت کی بات آئے تو سب یہ ڈٹ کر کھڑے ہیں, متحد ہے. اب آتے ہیں جی آخر میں, جو میں نے شروع میں بات کی تھی کہ محسن نقوی صاحب نے جو مشورہ دیا تھا بھارتی گودی میڈیا کو اور خاص طور پر مودی سرکار کو کہ آرمی چیف کی جو تقریر ہے جس نے آپ کو آگ لگائی ہوئی ہے اور آپ سے صبر نہیں ہو رہا, جو انہوں نے دو قومی نظریے کی اہمیت پر بات کی, کشمیر کے لیے 10 مزید جنگیں لڑنے کی بات کی, فلسطین کے مظلوم مسلمان بھائی بہنوں کی بات کی, یہ چیزیں ہضم نہیں ہو رہی. تو محسن نقوی صاحب نے یہ کہا تھا کہ آپ کو چاہیے کہ آرمی چیف کی وہ تقریر بار بار سنیں. جو خبریں سامنے آ رہی ہیں وہ خبر اسی تناظر میں ہے کہ محسن نقوی صاحب کا یہ مشورہ انہوں نے مان لیا. خیر پہلے بھی وہ بار بار آرمی چیف صاحب کی یہ تقریر سن رہے تھے جو دو قومی نظریے کے تناظر میں انہوں نے کی تھی. لیکن جب سے محسن نقوی نے یہ مشورہ دیا نا کہ بار بار سنیں, آرمی چیف صاحب نے کوئی ہٹ کے بات نہیں کی, بلکہ قرارداد جو مقاصد تھی 1940 کی اس کے جو حرف تھے, اس کے جو جملے تھے وہ انہوں نے دہرائے تھے. اور اس کے علاوہ جو اقوام متحدہ کی کشمیر کے حوالے سے قرارداد ہے اس کے لفظ دہرائے ہیں, اور جو قائد اعظم نے کہا تھا کشمیر ہماری شہرگاہ ہے وہ آرمی چیف نے دہرایا تھا. اور آرمی چیف نے اس کے علاوہ کوئی اور بات نہیں کی. اگر کوئی بات کی تو ہم جرمدار ہوں گے. تو لہٰذا میرا مشورہ ہے کہ گودی میڈیا اور جو مودی سرکار ہے اس ویڈیو کو اور ان کے خطاب کو بار بار سنیں. تو اب خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ بار بار اس تقریر کے ایک ایک لفظ پر غور کیا جا رہا ہے, ایک ایک جملے پر غور کیا جا رہا ہے کہ پاکستان کے سپہ سالار نے کیا کہہ دیا ہے. پاکستان کے سپہ سالار نے تو ویسے خراب کر دیا تھا. اب مودی کا جو گودی میڈیا ہے وہ اس تقریر کو بار بار سن رہا ہے کہ کچھ نہ کچھ دنیا کے سامنے رکھا جائے. لیکن محسن نقوی کا یہ دعویٰ ہے کہ انہیں اس تقریر سے کچھ نہیں ملے گا بلکہ منہ کی کھانی پڑے گی. تو یہ اب تک کی جو ڈیٹیلز ہیں, اور ایک دفعہ سلام سپہ سالار کو پوری قوم کی جانب سے کہ جس طرح وہ پاکستان کا مقدمہ لڑ رہے ہیں اور دو قومی نظریے کی انہوں نے بات کی ہے, اور بھارتی جو ہیں وہ اس سلسلے میں باولے ہوئے پھرتے ہیں, انہیں کچھ سجائی نہیں دے رہا کہ ہم نے کیا کرنا ہے. آنے والے دنوں میں بتایا جاتا ہے کہ آرمی چیف پھر کوئی بڑا سرپرائز دیں گے, اور یہ جو تکتے توے میں بیٹھے ہوئے ہیں نا یہ یوں ہی تل ملاتے رہیں گے. اللہ حافظ.